अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन व सामईन, आज मेरी गुफ्तगू का उन्वान है नाम मोहम्मद की फ़जीलत अहादीस व आसार की रोशनी में। तो आइए शुरू करते हैं। नाज़रीन, हमारे आका व मौला हुज़ूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से नाम हैं, जिस पर मैं इंशाअल्लाह अनकरीब एक मुकम्मल एपिसोड तैयार करूँगा। सरे दस्त आप ये जान लें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम नामों में सरे फहरिस्त जो नाम है वो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपका ये नाम आपकी पैदाइश पर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने तजवीज़ किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह नाम मोहम्मद इस्लाम के उस मुक़द्दस कलेमा में इस्तेमाल हुआ है जिसे हम कलमा तैयबा कहते हैं और कलमा तौहीद और कलमा इखलास कहते हैं, जिसे पढ़कर और मानकर एक इंसान मुसलमान होता है। यानी कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। नाज़रीन, कुरान करीम में भी आपका यह नाम आया है। सूरह फतह की आयत 29 में है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाहि वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार। सूरह आले इमरान आयत 144 में है। अल्लाह बुजुर्ग बरतर इरशाद फरमाता है, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिहिर रुसुल। इसी तरह सूरह अहज़ाब आयत 40 में और सूरह मोहम्मद आयत 2 में भी आपका यह नाम मुबारक आया है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस नाम मोहम्मद की हदीस में बड़ी फजीलत आई है। मैं आपसे नंबरवार 6 ऐसी हदीसें बयान करता हूँ जिसमें इस नाम की फजीलत मज़कूर है। हदीस नंबर 1, हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि जिस शख्स के यहाँ 3 बेटे हुए और उसने किसी का नाम मोहम्मद नहीं रखा, उसने जहालत का काम किया। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान फरमाते हैं कि जिस शख्स के यहाँ 3 बेटे हुए और उसने किसी का नाम मोहम्मद नहीं रखा, उसने जहालत का काम किया। हदीस का हवाला है अल कामिल इब्न अदी, अल मुअजमुल कबीर, मजमउज़ ज़वाइद और कंजुल उम्माल। हदीस नंबर 2, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के 3 बेटे हों और वह किसी का नाम मोहम्मद ना रखे तो यह बेवफाई के कामों में से है, और जब तुम उसका नाम मोहम्मद रखो तो ना उसको बुरा कहो और ना उस पर सख्ती करो और ना उस पर नाक चढ़ाओ और ना उसको मारो। उसकी कदर व मंजिलत और ताज़ीम व तकरीम करो और उसकी कसम पूरी करो। दोबारा समाअत करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के 3 बेटे हों और वह किसी का नाम मोहम्मद ना रखे तो यह बेवफाई के कामों में से है, और जब तुम बेटे का नाम मोहम्मद रखो तो ना उसको बुरा कहो और ना उस पर सख्ती करो और ना उस पर नाक चढ़ाओ और ना उसको मारो। उसकी कदर व मंजिलत और ताज़ीम व तकरीम करो और उसकी कसम पूरी करो। सुबहान अल्लाह, क्या फ़जीलत है इस नाम की। आप इस हदीस से अंदाज़ा लगा सकते हैं। मैं ज़्यादा तबसरे करके वक्त को तवील नहीं करना चाहता। ये हदीस जो आपने समाअत फरमाई, इसका हवाला है अल कामिल इब्न अदी। हदीस नंबर 3, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के 4 बेटे हों और वह किसी का नाम मेरे नाम पर ना रखे, उसने मुझसे बेवफाई की। यह है तीसरी हदीस कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के 4 बेटे हों और वह किसी का नाम मेरे नाम पर ना रखे, उसने मुझसे बेवफाई की। हदीस का हवाला है अल फिरदौस बेमासूरिल खिताब। हदीस नंबर 4, इमाम बुकैर ने अपनी सनद के साथ मरफूअन रिवायत किया, जब तुम किसी का नाम मोहम्मद रखो तो उस नाम की ताज़ीम के सबब से उसकी ताज़ीम व तौक़ीर करो और उस पर सख्ती न करो। जब तुम किसी का नाम मोहम्मद रखो तो उस नाम की ताज़ीम के सबब से उसकी ताज़ीम व तौक़ीर करो और उस पर सख्ती न करो। सुबहान अल्लाह। हदीस का हवाला है जमउल जवामे और अल आलिल मसनूआ। हदीस नंबर 5, हज़रत अबू राफ़ि रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम किसी का नाम मोहम्मद रखो तो ना उसको मारो ना महरूम करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? फरमाया कि जब तुम किसी का नाम मोहम्मद रखो
تو نہ اس کو مارو نہ محروم کرو۔ امام دیلمی کی روایت میں یہ اضافہ ہے، محمد میں برکت رکھی گئی ہے، اور جس گھر میں محمد ہو اور جس مجلس میں محمد ہو۔ ناظرین، حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ محمد نام میں برکت رکھی گئی ہے، اور جس گھر میں محمد نام کا آدمی ہو اور جس مجلس میں محمد نام کا آدمی ہو، اس گھر اور مجلس میں بھی برکت ہوتی ہے۔ حدیث کا حوالہ ہے مجمع الزوائد، الفردوس بماثور الخطاب اور کنز العمال۔ آخری چھٹی حدیث سماعت فرمائیں۔ حدیث نمبر 6، حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے یہاں بچہ پیدا ہو اور اس نے میری محبت کی وجہ سے اور میرے نام سے برکت حاصل کرنے کی وجہ سے اس کا نام محمد رکھا، تو وہ شخص اور اس کا بچہ دونوں جنت میں ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ حدیث کا حوالہ ہے جامع الاحادیث الکبیر، تنزیہ الشریعہ اور کنز العمال۔ محترم سامعین، ناظرین، یہ جو آخری حدیث آپ نے سماعت کی، اس کی اسنادی حیثیت بھی سماعت کر لیں۔ حضرت امام جلال الدین حافظ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس حدیث کے بارے میں کہ اس باب میں جتنی احادیث وارد ہیں یہ ان میں سب سے عمدہ حدیث ہے اور اس کی سند حسن ہے۔ امام سیوطی نے العالی المصنوعہ میں یہ بات کہی ہے۔ معزز ناظرین، یہ تمام احادیث جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا، یہ تمام احادیث اور ان کے حوالے حضرت علامہ غلام رسول سعیدی کی نعمت الباری فی شرح صحیح البخاری جلد 6 صفحہ 89 سے ماخوذ ہے۔ محترم ناظرین، ان احادیث میں نام محمد کی فضیلت کے تعلق سے جو کچھ مذکور ہوا ان 6 احادیث میں جنہیں آپ نے سماعت کیا، ان احادیث میں نام محمد کی فضیلت کے تعلق سے جو کچھ مذکور ہوا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ محمد نام بڑی فضیلت کا حامل ہے۔ جو آدمی اپنے بچے کا نام محمد رکھتا ہے وہ آدمی اور اس کا بچہ دونوں خوش نصیب ہے، اور جس کا نام محمد ہو اس نام کی وجہ سے اس کا ادب و احترام کیا جائے اور اس کی حرمت و عزت کا لحاظ رکھا جائے، اور اس نام محمد میں برکت ہے، اور اس نام کا آدمی جس گھر میں ہوتا ہے اس گھر میں اور جس مجلس میں ہوتا ہے اس مجلس میں بھی برکت ہوتی ہے۔ ان احادیث میں سے کچھ حدیثیں انفرادی لحاظ سے اگرچہ ضعیف ہیں، جیسا کہ بعض محدثین نے ان میں سے بعض کے ضعیف ہونے کی تصریح فرمائی ہے، لیکن اسی معنی کی دوسری احادیث سے ان کو ایک تقویت حاصل ہو جاتی ہے۔ پھر آخری حدیث کے بارے میں آپ نے حضرت امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد سماعت فرما ہی لیا کہ حدیث عمدہ ہے اور اس کی سند حسن ہے۔ معزز ناظرین، تو یہ نام محمد کی فضیلت احادیث و آثار کی روشنی میں نے آپ کو سنایا۔ دعا کرتا ہوں کہ مولا کریم ہمیں اپنے بچوں کے لیے بہتر سے بہتر نام کا انتخاب کرنے کی توفیق میسر ہو۔ ہم اپنے بچوں کا نام انبیاء کے ناموں پر رکھیں اور ان ناموں کا انتخاب کریں جن ناموں کے رکھنے کی احادیث میں ترغیب دی گئی ہے، اور ہم اپنے بچوں کا نام اگر بچے کئی ہوں تو کسی ایک کا نام اپنے آقا و مولا حضور احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنے کسی بچے کا نام محمد ضرور رکھیں، اور جس کا نام محمد رکھیں تو اس نام کی وجہ سے اس کی تعظیم، اس کی قدر اور اس کے ادب و احترام کا بھی لحاظ رکھیں اور اس کی تعظیم و توقیر کریں۔ انہی باتوں کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔